बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। आज जुमेरात मुबारक है और हर जुमेरात को ये एक तस्बीह पढ़ने वाला नोट छापने की मशीन बन जाता है। यानी अल्लाह पाक उसको इतनी दौलत से नवाज देते हैं, इतना रिज़्क अता फरमा देते हैं कि कभी उसके पास उसके घर में दौलत की कमी नहीं आती, कभी वो परेशान नहीं होता, कभी वो दुखी नहीं होता, कभी वो मकरूज नहीं होता। इस अमल को कर लेने से, इस तस्बीह को पढ़ लेने से अल्लाह पाक उसके लिए ऐसी ऐसी जगह से वसाइल पैदा फरमा देते हैं, ऐसी ऐसी जगह से वसीले बना देते हैं कि उसके रिस्क में कभी कमी नहीं आती, उसके दौलत में कभी कमी नहीं आती और उसके कारोबार में कभी उसको नुकसान नहीं होता। आज का जो अमल मैं आप सब भाइयों बहनों को बताने जा रहा हूँ, ये जुमेरात का अमल है। आज इस जुमेरात को भी ये अमल आप कर सकते हैं। इसके अलावा हर जुमेरात को आप ये एक तस्बीह पढ़ सकते हैं। आज जिस तस्बीह का मैं आप लोगों के साथ जिक्र करने जा रहा हूँ, ये तस्बीह जुमेरात के हवाले से बहुत ही मखसूस तस्बीह है। इस तस्बीह को हर जुमेरात को पढ़ने वाला कभी मकरूज नहीं रहता, कभी किसी का मोहताज नहीं रहता, कभी दुनिया के लोगों की बातें नहीं सुनता। ये तस्बीह बहुत ही ज्यादा खास है, सिर्फ जुमेरात के दिन ही पढ़नी है। यकीन मानो कि जुमेरात को ये एक तस्बीह पढ़ने के बाद पूरा हफ्ता कभी दौलत की कमी ही नहीं आएगी। अक्सर लोग दुआ करते हैं और उसके कबूल ना होने पर परेशान हो जाते हैं और हमें कमेंट्स में भी पूछते हैं कि हम लोग कई सालों से दुआएं मांग रहे हैं, वजीफे कर रहे हैं, लेकिन हमारी दुआ कबूल नहीं हो रही, वजीफे असर नहीं कर रहे, हम बहुत ज्यादा परेशान हैं। हालांकि किसी की दुआ रद्द नहीं होती, उसकी कबूलियत का एक वक्त मुकर्रर होता है, क्योंकि ये इंसान के बस में नहीं होता कि जो कुछ वो मांग ले या जिस चीज का इरादा कर ले तो उसे फौरन मिल जाए। दुआ मांगना, इरादा करना इंसान के इख्तियार में है और उसको अता करना वो अल्लाह पाक के इख्तियार में है। अल्लाह पाक अपने प्यारे कलाम कुरान पाक में फरमाता है कि जब मेरे बंदे मेरे बारे में आपसे सवाल करें तो आप कह दें कि मैं बहुत ही करीब हूँ। हर पुकारने वाले की पुकार को जब वो मुझे पुकारे उसको कबूल करता हूँ। इसलिए लोगों को भी चाहिए कि वो मेरी बात मान लिया करें और मुझ पर ईमान रखें, यही उनकी भलाई का बाइस है। दोस्तों, वो परवरदिगार सबकी दुआएं सुनता है, बस ये है कुछ लोगों को पहले मिल जाता है, कुछ को बाद में मिल जाता है। और ये जिंदगी का एक बहुत बड़ा तजुर्बा है कि कुछ लोगों को पहले मुसीबतें, दुख, परेशानियां बर्दाश्त करना पड़ती हैं और उसके बाद उनको आसानियां मिलती हैं, और कुछ लोगों को पहले आसानियां मिल जाती हैं और बाद में उनकी जिंदगी में परेशानियां आ जाती हैं, मुसीबतें आ जाती हैं। लेकिन मैं अल्लाह पाक से दुआ करता हूँ कि मेरा मालिक आज जो जो आंखें ये वीडियो देख रही हैं, जो जो कान इस वीडियो को सुन रहे हैं, अल्लाह पाक सबकी जिंदगी में आसानियां पैदा फरमा दे, सबके हालात को बेहतर फरमा दे, सबकी जिंदगी में सुकून और खुशियां पैदा फरमा दे। और जो जो मेरे भाई मेरी बहनें अपने दिलों में नेक हाजात लेकर बैठे हुए हैं, परेशान बैठे हुए हैं, दुखी बैठे हुए हैं, अल्लाह पाक सबके दुख को दूर फरमा कर उनको हर मकसद में कामयाबी अता फरमा दे। ऐसे लोग जो दुनियावी कामों की वजह से काफी परेशान रहते हैं, उनका ज़हनी तवाज़ुन खराब हो जाता है, वो नफ्सियाती मरीज बन जाते हैं, सीने पर बोझ रहता है, हर वक्त परेशान खौफ में मुब्तला रहते हैं, कोई भी कारोबार करते हैं या नौकरी करते हैं तो उस पर जम कर नहीं बैठ पाते, हर वक्त वसवसे खाए रहते हैं और उनकी कुव्वत इरादी कमजोर हो जाती है। इंशाअल्लाह इस तस्बीह को पढ़ लेने के बाद आज आप याद रखोगे कि आपके भाई ने आपको एक तस्बीह बताई थी जो सारी उम्र आपके काम आई है। आज जुमेरात को आपने इस तस्बीह को पढ़ लेना है। इसके अलावा जब भी जुमेरात का दिन आए तो फौरन आप ये तस्बीह पढ़ लें जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। बहुत ही प्यारी तस्बीह है, बहुत ही खास तस्बीह है। जुमेरात को बावजू होकर अच्छी तरह से वजू कर लें, पाक साफ होकर अपने सीधे हाथ में एक तस्बीह पकड़ लें
اور تسبیح کے ہر دانے کے اوپر آپ لوگوں نے پڑھنا ہے سبحان اللہ یا نافیو، سبحان اللہ یا رافیو۔ اس وقت آپ لوگ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی پیارا عمل آپ کو بتا رہے ہیں، سبحان اللہ یا نافیو، سبحان اللہ یا رافیو۔ تسبیح کے ہر دانے پر آپ لوگوں نے اس عمل کو پڑھنا ہے۔ پہلے دانے پر پڑھیں سبحان اللہ یا نافیو، سبحان اللہ یا رافیو، پھر دوسرے دانے پر، پھر تیسرے دانے پر۔ آپ لوگ کوئی بھی تسبیح لے سکتے ہیں، آپ کے گھر میں تسبیح لازمی پڑی ہوگی، چھوٹی تسبیح ہو بڑی ہو، کوئی بھی اپنے ہاتھ میں پکڑ کر تسبیح کے ہر دانے کے اوپر سبحان اللہ یا نافیو، سبحان اللہ یا رافیو، ہر دانے پر اس عمل کو پڑھ کر تسبیح کو دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر چوم لینا ہے۔ جب یہ عمل پورا ہو جائے، دونوں ہاتھوں سے تسبیح کو پکڑ کر پیار سے چوم لیں، اپنے سینے سے لگا کر اللہ پاک سے دعا مانگ لیں۔ جس کا بھی کاروبار بند ہو چکا ہو، جس کا قرض نہ اتر رہا ہو، جس کو نوکری نہ مل رہی ہو، جس کو اپنے عہدے میں ترقی نہ مل رہی ہو، کسی بھی مقصد کے لیے آپ اس تسبیح کو پڑھ سکتے ہیں۔ وہ اتنا بڑا خالق جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اتنی بڑی طاقت جو ہم سے اتنی محبت کرتا ہے، اس کے باوجود بھی اگر ہم ڈرتے رہیں گے تو یہ شیطانی وسوسے ہیں اور کچھ بھی نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں کو جب کوئی غم، دکھ یا کوئی عذاب پہنچتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے ذریعے اس کے گناہ معاف فرما دیتے ہیں۔ لیکن دوستو، کیا ہوتا ہے کہ جب ہمیں اللہ پاک کسی آزمائش میں ڈال دیتا ہے، کسی دکھ درد مصیبت میں ڈال دیتا ہے، تو ہم لوگ گلے شکوے کرنا شروع ہو جاتے ہیں کہ یہ سب کچھ ہمارے لیے ہی رکھا ہوا تھا، دوسرے لوگ خوشی سے زندگی گزار رہے ہیں، سکون سے زندگی گزار رہے ہیں، اور یہ ساری چیزیں ہمارے ہی لیے تھی، ہمارے ہی مقدر ایسے ہیں، ہماری ہی قسمت بری ہے۔ اس طرح کی ہم بڑی باتیں کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ یہ جو مصیبتیں، دکھ درد ہوتے ہیں، یہ ہر انسان کی زندگی میں آتے ہیں۔ ایسا نہیں کہ ایک بچہ ابھی پیدا ہوا اور وہ مرنے تک عیشیوں میں زندگی گزار لے گا، خوشیوں میں زندگی گزار لے گا۔ آپ امیر سے امیر آدمی کو بھی دیکھ لیں جس کے پاس دنیا کی ہر چیز موجود ہے، لیکن وہ بھی کسی نہ کسی دکھ میں، پریشانی میں، مصیبت میں مبتلا ہوگا، وہ بھی سکون میں نہیں ہوگا، کیونکہ جو سکون ہے وہ اللہ پاک نے اپنے پاس رکھ لیا ہے کہ جو میرا ذکر کرے گا، جو مجھے یاد کرے گا، جو میری طرف آئے گا، اسے ہی میں سکون عطا فرما دوں گا۔ اور یہ جو سکون ہے، یہی دنیا کی سب سے بڑی نعمت ہے جو اللہ پاک نے اپنے پاس رکھ لی ہے۔ اس عمل کی طاقت سے، جمعرات کو صرف ایک تسبیح پڑھ لینے سے، اس کو اپنی عادت بنا لینے سے انشاءاللہ آپ کی زندگی کے اندر کامیابیاں، ترقیاں آ جائیں گی، سکون آ جائے گا۔ یہ چند سیکنڈ کا عمل، اس میں اتنی تاثیر، کمالات اور فوائد ہیں، اگر آپ کو پتہ چل جائے تو کبھی بھی آپ اس تسبیح کو پڑھنا نہیں بھولو گے۔